औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाकीज़ा बारगाह से दुआ गो हूँ कि जो लोग इस साल हज की सआदत हासिल कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका हज कबूल फरमाए और इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी ये सआदत बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, बहुत सारे आपके सवालात इंशाअल्लाह उस पर बात होती है। सलाम शाह जी, कौन सी जादू की पढ़ाई है प्लीज़ बता दें। बाबा, जादू जिन्नात को ख़त्म करने की मुकम्मल पढ़ाई के नाम से इसका टाइटल है। टिकटॉक पर भी है, हमारे यूट्यूब मुर्शिद बिलाल टीवी पर भी उसको अपलोड किया हुआ है। आप उसको डाउनलोड करके जितना ज़्यादा सुनेंगे इंशाअल्लाह उतना ही आपको फ़ायदा देगा। जादू है, जिन्नात के मामलात हैं, रिज्जत है, जिस तरह की बंदिश है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से इसकी बरकत से इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी। ये सबसे बड़ा इलाज है। मुझ पर 20 साल से जादू है, औलाद नहीं हुई। बाबा, इसकी मैंने एक वीडियो बनाई है जो टिकटॉक वालों पर टिकटॉक पर मैंने अपलोड किया तो कोई पाबंदी लग गई है, पता नहीं उसकी खिलाफ वर्जी थी या जो भी, वल्लाहु आलम। तो मुर्शिद बिलाल टीवी पर वो अपलोड हो चुकी है आज से तकरीबन 3 दिन पहले, गालबन या 4 दिन। तो आप उसको विज़िट करें। बहुत सारी वजूहात उस पर बताई गई, मुकम्मल तफसील के साथ उसका इलाज बताया हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर आपको औलाद नसीब फरमाएंगे। इसी तरह अल्लाह पाक आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी और कामयाबी अता करे। आमीन सुम आमीन, जज़ाकल्लाह। हज़रत, जो जादूगर चौकी लगा देते हैं, अक्सर ऐसा होता है जितनी चीज़ें भगा देते हैं उतनी तादाद में उनकी जगह दूसरी आ जाती हैं, और इसका इलाज बता दें। बाबा, ये बिल्कुल बकवास है। चौकी उसको कहते हैं कि चारों तरफ से पहरा लगाना, जिसको हम कहते हैं कि चारों तरफ से पहरेदार खड़े कर देना। और ये बिल्कुल बकवास है कि जो वो भगाते हैं आप लोग, वो दूसरे उससे भी ज़्यादा आ जाते हैं या उसी तादाद में आ जाते हैं। आपको पता नहीं होता कि जब आप इलाज कर रहे होते हैं उसके साथ एक है, दो है, ये आपको पता नहीं होता। बाज़-औक़ात एक होता है एक्टिंग कर रहा होता है। दूसरे नंबर पर ये बिल्कुल बकवास है। जादूगर के पास कितने जिन्नात होते हैं? ज़्यादा से ज़्यादा 2 होंगे, 3 होंगे, 4 होंगे या 10 होंगे। अब वो 10 को एक बंदे पर ड्यूटी लगाता है तो वो उसी जगह पर मुसल्लत होते हैं, वो किसी दूसरी तरफ फिर नहीं जा सकते, क्योंकि उसका टारगेट होता है कि इनको तबाह करना। जब तक उसको तबाह नहीं करते तो वो फिर आगे नहीं जा सकते, ठीक है। अब वो इनको 10 को यहाँ लगा देता है तो दूसरी तरफ किसको भेजेगा? और इसी तरह जब ये चले जाते हैं तो फिर इसकी जगह और कैसे आ सकते हैं? ये सिर्फ एक दिमाग में बिठाई गई चीज़ें हैं। इसके इलाज जादू जिन्नात की ख़त्म करने की मुकम्मल पढ़ाई है। आप इसको सुनाएं मरीज़ को, इससे उल्टियाँ, मोशन और सर में दर्द, बुखार भी इससे निकलता है 2-3 दिन। फिर उसके बाद इंशाल्लाह मरीज़ रूटीन में आ जाता है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इतना कोई बड़ा पहाड़ नहीं है। ये काले इलम वाले जो खबीस हैं, ये ऐसे जहन में बिठा देते हैं कि चौकी का जादू है और पलीती का अमल है, फ़लाँ फ़लाँ। ये सिर्फ पैसे बटोरने का एक चक्कर होता है जो आवाम को बेवकूफ़ बना देते हैं। और इसी तरह एक और सवाल है, बचपन से मुझ पर जादू है, मेरा सब कुछ बर्बाद हो चुका है, मेरे बच्चों से मिलने नहीं दे रहे, 7 साल हो गए हैं। बाबा, आपको एक अमल बता रहा हूँ, 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और इसके साथ या अल्लाह या रहमान या रहीम, ये 3 नाम हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, या अल्लाह या रहमान या रहीम। इसको 1100 मरतबा आप पढ़ें चीनी पर दम करके। अगर उनको खिला सकते हैं जो आपको अपने बच्चों से नहीं मिलने दे रहे तो बेहतर है, वरना खुशबू पर दम करके, खुशबू लगाएं चीनी पर दम करके। गरीबों के अंदर ये चीज़ कोई भी आप बांटें, इसको कुछ दिन आप इस्तेमाल करें इस अमल को, इंशाअल्लाह आपके बच्चों से भी मिलने देंगे, रास्ते खुल जाएंगे। ठीक कहते हैं कि लोगों ने 2 दिन में एडवांस नहीं दिया तो घर नहीं दे रहे किराए पर। ये हमारे साथ चल रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको हया नसीब फरमाए कि जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने घर दिए हैं दूसरों के साथ जुल्म करते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने ख़जाने गैब से आपको अपना घर नसीब फरमाए। और इसी तरह अमल करके इनको तबाह कर दें। थाने कचहरी की क्या ज़रूरत है? ये जो हमारा केस चल रहा है, मेरे ख़्याल में इस पर किसी ने कमेंट्स किया है कि आप अमल करके इनको तबाह कर दें। बाबा, मैं अपनी कीमती ताकत किसी जाहिल के ऊपर इस्तेमाल नहीं करता। दूसरे नंबर पर मुझे कानूनों का भी पता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस हाथ में भी बड़ी ताकत दी हुई है, और हमारा ये डंडा भी मशहूर है और सब कुछ मशहूर है। ठोकाई करना भी आती है और उनको समझाना भी आता है, क्योंकि जो हमारे पाकिस्तान के कानून हैं, अदालत में उसी को तस्लीम किया जाता है जो ताकतवर होता है।
تو جو غریب ہوتا ہے وہ ہمیشہ چکر کھاتا ہے۔ وہ کسی نے بخوبی کہا تھا کہ اللہ کے گھر کا اور کچہری کا دروازہ بڑے لوگوں کے لیے کھلتا ہے، غریب باہر ہی چکر کاٹتا ہے۔ ایسے ہی ہم اس میں کوئی ناراض بھی ہوتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کچہری کے باہر لوگ چکر لگاتے رہتے ہیں، جو پیسے والے ہوتے ہیں ان کے لیے اتوار کو بھی عدالتیں کھل جاتی ہیں، جیسے بڑے ہمارے سیاستدانوں کے لیے کھلتے ہیں، اس کے لیے فیصلے ہوتے ہیں۔ تو جو غریب ہیں وہ ویسے پیشیاں ان کو پڑتی ہیں۔ اسی طرح اللہ رب العزت کے جو بارگاہ بیت اللہ شریف کا بھی دروازہ بڑے لوگوں کے لیے کھلتا ہے اور غریب باہر طواف کر رہے ہوتے ہیں، یہ بالکل حقیقت ہے۔ تو آپ اس کی فکر نہ کریں، مجھے پتہ ہے کہ میں نے اپنے دشمن کو کیسے ٹھکانے لگانا ہے اور کیسے۔ اور دوسرے نمبر پر میں عمل اسی لیے نہیں کرتا، میں نے پہلے بھی بتایا تھا، میں نے ایک بندے کے لیے کیا تھا اور اس وقت میری امی حضور زندہ تھی، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ جس دن میں عمل کے لیے بیٹھا تھا تو اسی دن اماں حضور نے فرما دیا تھا کہ آج یہ کسی کی تباہی کرے گا۔ میں اس سے دل سے معاف بھی کر چکا ہوں، اللہ اس کی حفاظت کرے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں تو اس کی ضرورت نہیں پڑتی، اتنی قیمتی طاقت کو ایسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ السلام علیکم، میری آپ سے گزارش ہے، مجھے جواب دیں، آپ سے درخواست ہے کہ میں زکوٰۃ ادا کرنا چاہتا ہوں، 7 قسم کی تفصیل سے ویڈیو بنا دیں۔ بابا انشاءاللہ تعالی بنائیں گے کہ 7 قسموں کی زکوٰۃ کیسے ہوتی ہے۔ یہ بیسیکل 7 سلام جو ہے نا، سلام قولا من رب الرحیم، سلام علی نوح فی العالمین، اس کو کٹھے ایک زکوٰۃ نکلوائی جاتی ہے، اس کو بھی 7 زکوٰۃیں اکٹھی ہیں، اور دوسری جو ہے اس پر بات کر لوں گا۔ تم جھوٹ بولنے سے پہلے کچھ تو سوچتے، تم کسی کو کافر کہہ رہے ہو، تم نے وہ حدیث نہیں سنی، کسی کو کافر کہنے سے بندہ خود کافر ہو جاتا ہے۔ بابا بالکل یہ حدیث پاک سنی ہوئی ہے، یہاں دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے، لیکن جو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک صحابہ کو بھونکتے ہیں اس کو یہ فقیر کافر سمجھتا، مسلمان نہیں سمجھتا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اسی سے رکھتے ہیں تو میرا یہی فیصلہ ہے کہ جو ہمارے صحابہ کو بھونکتے ہیں وہ کبھی بھی مسلمان کہلانے کے قابل نہیں ہیں۔ جو حضور کے صحابہ کو، حضور کے غلاموں کو، حضور کا جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا تھا، ان کو کوئی بندہ برا سوچے ان کے بارے میں، ان کے اولادوں کے بارے میں، تو میں ان کو نہیں سمجھ سکتا، بلکہ ہر کس کی اپنے معاملات ہیں۔ دوسرا، موکل کیا ہوتا ہے؟ بابا موکل اس کو کہتے ہیں، جنات کے اندر اقسام ہوتی ہے، کیٹیگری ہوتی ہے، پہلا جن ہوتا ہے، دوسرا موکل ہوتا ہے، تیسرا ہمذات ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تفصیلی ویڈیو اس پر بنا دی ہے، یوٹیوب پر تشریف لے جائیے، وہاں پر کوئی آپ کے اوپر پابندی نہیں، جا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے۔ اور اسی طرح علاج تو آپ نے بتایا نہیں، دادا ابو کی یاد آ گئی، اس کی کہانی سنانے کی کیا ضرورت تھی؟ سبحان اللہ۔ بابا جو اپنے بزرگوں کو بھول جاتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں وہ تباہ ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر میرے بزرگ میرے لیے بڑے سرمایہ ہیں، انہوں نے سب کچھ سکھایا ہے، اور یہ اللہ رب العزت نے جو عزت مقام دیا ہے یہ ان کی برکتیں ہیں۔ اگر آپ کو اس سے تکلیف ہوتی ہے تو آپ میری ویڈیو نہ دیکھا کریں، میں نے کسی کو کوئی زبردستی نہیں کی، کبھی آپ سے یہ بھیک نہیں مانگی کہ لائک دو مجھے اور مجھے فالو کرو اور مجھے سبسکرائب کرو، اس کی ضرورت بھی نہیں ہے، نہ ہی انشاءاللہ آپ کو کہیں گے۔ جو باتیں حقیقت ہیں، کیونکہ جو جس کی کارگزاری ہوتی ہے تو وہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں۔ اگر آپ کی کوئی کارگزاری ہے تو آپ اپنی بھی شیئر کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم آپ کے لیے بھی ہے بابا۔ اور جن بزرگوں نے یہ مجھے سکھایا ہے تو میرا حق بنتا ہے جب ان کا کوئی تذکرہ ہے تو میں اس کا تذکرہ کروں گا۔ اسی طرح آگے ایک سوال ہے جی، میری امی پر کالا جادو ہوا تھا 3 سال پہلے، اس کا علاج ابھی تک مکمل نہیں ہوا۔ بابا میں یہ سمجھتا ہوں کوئی آپ کو معالج ملا نہیں جس نے صحیح طریقے سے علاج نہیں کیا۔ آپ کانٹیکٹ کیجئے واٹس ایپ پر، اور دوسرے نمبر پر جادو جنات کی جو پڑھائی ہے اس کو سنائیے، اللہ رب العزت کرم فرمائیں گے۔ دوسرے نمبر پر آپ کو کام دکھاتا ہوں، مدرسہ شریف کا کام کہاں تک چل رہا ہے۔ یہ اس طرف سے کل یہ دیوار ہوئی ہے اوپر، اور ساتھ میں یہ جو ہمارا فقیر خانہ ہے اس کو اوپر گیا ہے، اور یہ جو جگہ ہے یہ دروازے کے لیے، اور آج انشاءاللہ تعالی یہ دروازہ لگ جائے گا۔ یہ ایک اور بات بھی آپ کو اس میں بتانی تھی کہ اتنا جلدی فیصلہ میں نے کیوں کیا کہ باہر کی جو باؤنڈری ہے اس کو پہلے قابو کر رہا ہوں۔ یہ دیکھو بہت سارے اس کے اندر راز ہیں، جب آپ اس فیلڈ میں آئیں گے پھر پتہ لگ جائے گا، کیونکہ باہر سے ایک دفعہ میرا ایک بنیادیں مضبوط ہو جائیں پھر اندر کام چلتے رہیں گے۔ دعا کریں گے اللہ رب العزت کرم فرمائے، اور میری باتوں سے دل آزاری اگر آپ کی ہوئی ہے تو معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے، 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو سوال بچ گئے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جواب دیے جائیں گے۔ السلام علیکم۔